औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी पाक साहिब औलाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी तमाम आल पाक पर हदिया दुरूद व सलाम का नजराना पेश कर लीजिए। सल्लल्लाहु अला हबीबिही सैयदना मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। तमाम व्यूअर्स को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहब्बतों बड़े सलाम का जवाब कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा, बहुत शुक्रिया। दुश्मन की ज़ुबान को हमेशा हमेशा के लिए बंद करने के लिए, ताला लगाने के लिए, यानी कि वो आपको गाली ना निकाल सके, हमेशा बंद करने से मुराद ये है कि वो आपको कोई गलीज़ ज़ुबान इस्तेमाल ना आपके बारे में करे, आपके ऊपर तोहमत ना लगाए, आपके ऊपर इल्ज़ाम तराशी ना करे, आपको बदनाम ना करे। इस तरह के जितने भी मामलात आपकी ज़िंदगी के अंदर मौजूद हैं, तमाम मामलात को जो है वो हल करने के लिए ज़ुबान बंदी का ये बहुत ही अनमोल ख़ास अमल है। इसमें असल में बहुत सारी तरकीबात हैं और ये अमल मैं पहले भी अपनी वीडियोस में कई मरतबा कई तरीक़ाकार के मुताबिक दे चुका हूँ, लेकिन आज मैं जो आपको तरीक़ाकार देने जा रहा हूँ, ख़ास तौर पे इन अय्याम के अंदर जब इस्लामी माह के आखिरी अय्याम चल रहे होते हैं, तो याद रखिएगा इस्लामी तारीख़ की आखिरी तारीख़ों में बहुत शदीद तरीन जौन सा है वो जादू के असरात होते हैं और जादू इन दिनों में खिलाया जाता है, पिलाया जाता है या जादू के हवाले से कोई भी मामलात होते हैं। तो अब दो चीज़ें हैं, एक तो अगर आपको किसी ने जादू खिलाया है, पिलाया है, तो उसके लिए वजीफ़ा अलहदा है, और दुश्मन अगर आपकी ज़िंदगी में मौजूद है और वो आप पे दुश्मन मतलब ब्लैकमेलिंग कर रहा है, ज़ुबान से तंग कर रहा है, फ़ोन कॉलें कर करके आपको फ़ोन कॉलें कर करके आपको वो परेशान कर रहा है, तो आपको ब्लैकमेल कर रहा है, तो दो चीज़ें हैं। एक तो ये है कि दुश्मन ने अगर आपको खिलाया पिलाया है तो उन असरात को ख़त्म कैसे करना है, और दूसरी चीज़ ये है कि दुश्मन जो आपको गालम गलोच कर रहा है उसकी ज़ुबान बंदी कैसे करनी है। ठीक है ना जी। तो अब ये दोनों चीज़ों को पेश नज़र रखते हुए अब ये अमल मैं आपको एक नहीं दो अमल दूंगा ताकि आपको दोनों वज़ाइफ की सही तरीके से समझ आ जाए। पहला वजीफ़ा जो है वो हम आपको देते हैं दुश्मन के हवाले से, कि दुश्मन की ज़ुबान बंदी के हवाले से, कि दुश्मन आपको नहीं बाज आ रहा और वो आपके ऊपर ज़ुबान बंदी मतलब आप उसकी करना चाहते हैं। अच्छा, इसमें भी दो तीन तरीक़ाकार हैं, मैं आपको अर्ज़ कर देता हूँ। अगर तो एक खातून है, उसने अपने शोहर के लिए इस अमल को करना है, यानी कि उसका शोहर ज़ुबान दराज है, ज़ाहिर बात उसका दुश्मन नहीं है, तो उसने उसके साथ ज़िंदगी गुजारनी है, तो उसने इस अमल को फजर की नमाज के फ़ौरन बाद करना है या फजर से पहले करना है। समझ आ रही? कैटेगरी चेंज होती जाएगी ना। और उसके बाद इसके मौक़लात की आमदन और ताकत का बड़ा अमल दखल होता है, और उसके बाद जो इसकी मुखालिफ सिमत में अमलिया मौक़लात होते हैं। ये बारीक बातें हैं और सबको इसलिए समझ नहीं आएंगी क्योंकि न्यू व्यूवर्स जो हैं उनको नहीं पता चलेगा, जो पुराने हैं उनको पता है। ये छोटी सी लाइन जो मैंने बोली है, इस पर मेरे घंटों लेक्चर इस वीडियो पे मौजूद है, इस चैनल पे। तो कहने का मकसद ये है कि अब एक तरफ तो आप ये देख रहे हैं कि आपका दुश्मन जो है वो आप अपने शोहर को समझ रहे हैं, ससुराल में से किसी को आप समझ रहे हैं, तो अब ज़ाहिर बात है आप उनको ज़्यादा तो नहीं, नॉर्मल तरीके से आप चाहते भी खामोश हो जाए, तो किसी को नॉर्मल तरीके से आप खामोश करवाना चाहते तो उसको आपने फजर के बाद अमल को करना है। और अगर किसी को आप जोन सा बिल्कुल हद क्रॉस कर गया, वो बंदा वो नहीं समझ आ रही उस बंदे की, तो उसको जोन सा बिल्कुल फ़ौरन ज़ुबान बंदी उसकी करना चाह रहे हैं कि रिज़ल्ट सामने आए। ऐसा ना हो कि 6 महीने के बाद 2 महीने के बाद नहीं, इधर अमल करो तो उधर रिज़ल्ट सामने आना शुरू हो जाए, 2-3 दिन के अंदर अंदर मुकम्मल 100% जोन सा वो नताई तक पहुँच जाए। तो उसके लिए आपने ये अमल जोन सा है वो ज़ोहर की नमाज के बाद करना है। अगर आप इससे भी ज़्यादा ताकत के साथ दुश्मन पर अपना मामला चलाना चाहते हैं कि आपका दुश्मन जोन सा है वो आप बिल्कुल फौरी के फौरी, तो फिर अब जोन सा है वो, क्योंकि कैटेगरी चेंज होगी ना, पहले तो शोहर फैमिली ये दुश्मन तो नहीं होते, फिर उसके बाद आम लोगों में आ गए आप, ठीक है ना। तो अब जो उनसे है एंड वाला दुश्मन है जी भाई, एंड है इस पे,
تو اس کو تو اب معافی بھی نہیں دینی کسی طرح بھی نا، تو فوراً کے فوراً اس کے جو بھی ہے، تو اس کے لیے، اس دشمن کے لیے آپ نے اس عمل کو دھوپ میں بیٹھ کے کرنا ہے۔ اب دیکھیں طبیعت کی اجازت آپ کو اگر صحت دیتی ہے تو آپ نے بیٹھنا ہے، اگر آپ کو صحت اجازت نہیں دیتی تو پھر آپ جون سا ہے جہاں پہ دھوپ کی شعائیں آ رہی ہوں وہاں پہ آپ تھوڑا سا چھاؤں میں بیٹھ کے اس عمل کو کر لیں۔ اس عمل کو ظاہری بات ہے جس بندے نے دھوپ میں بیٹھ کے کرنا ہے تو اس بندے کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ظاہری بات ہے چھت نہیں ہے سر پر، تو جب بھی کوئی آپ عمل کرتے ہیں تو اس عمل کے موکلات کی آمد ہوتی ہے، جنات کی، موکلات کی۔ تو جب آپ دھوپ میں بیٹھ کے کریں گے تو چھت نہیں ہوگی، آسمان ہے، کھلا آسمان ہے، تو کھلے آسمان سے تو ہم کسی کو روک نہیں سکتے۔ مطلب بھائی جہاز گزرنا ہے تو آپ جہاز کو روک لو گے، ہیلی کاپٹر گزرنا ہے ان کو روک سکتے ہو، پرندوں کو روک سکتے ہو؟ نہیں روک سکتے نا، حالانکہ یہ نظر آ رہے ہیں اس کے باوجود آپ نہیں روک سکتے۔ تو جنات بھی ایک مخلوق ہے، جیسے ہم ہیں، ہمارے رشتہ دار ہیں، شادیاں، خوشیاں، غمیاں، اسی طرح ان کی بھی فیملی، چاچے تائے مامے، ان کے اندر بھی سارا کچھ ہوتا ہے، ان کے خاندان قبیلے ہوتے ہیں، تو وہ گزرگاہ ہوتی ہے، وہ جا رہے ہوتے ہیں، آ رہے ہوتے ہیں۔ تو جب آپ عمل کریں گے تو پھر ان کو وہاں سے گزرنے میں اذیت ہوگی، تو آپ اگر عمل حصار میں رہ کے کریں گے تو آپ کی چیزیں ان کو نقصان نہیں دیں گے اور ان کو معلوم ہی نہیں ہوگا۔ حصار کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ حصار کا مطلب ہوتا ہے کہ ایسی روحانی دیوار جو آپ کے سر پہ، آپ کے چاروں طرف ایسی ہو جائے کہ گزرنے والے کو نظر ہی نہ آئے کہ آپ کر کیا رہے ہیں، اور نہ ہی اسے تکلیف اذیت ہو، نہ ہی آپ کے وجود کے اندر باہر جتنے شیطانی اثرات ہیں ان کے خروج کے بعد ان کا دخول ہو۔ تو اس لیے آسان لفظوں میں یہ کہہ لیجئے کہ اگر آپ کھلے آسمان کے نیچے بیٹھ کے کرتے ہیں تو پھر آپ کو حصار کا عامل ہونا ضروری ہے۔ ساری گفتگو کا لب لباب یہ زندگی کے اندر آپ رزق کے وظائف کریں، برکت کے کریں، قرض کے کریں، ٹھیک ہے جی، اس کے بعد آپ دشمن کے لیے کریں، آپ اس کے بعد پروموشن کے لیے کریں، نوکری کے لیے کریں، کاروبار کے لیے کریں، ذاتی بلاٹ مکان کے لیے کریں، جادو کے لیے کریں، یہ بات ذہن میں رکھ لیجئے گا۔ عمل صحن میں بیٹھ کے کھلے آسمان کے نیچے وہ کرے جو حصار کا عامل ہے۔ یہ میری نصیحت زندگی بھر یاد رکھیے گا، عمل کریں یا نہ کریں وہ آپ کی بات ہے، لیکن آپ یہ میری نصیحت پلے بات کبھی نہ کبھی آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ اس بندے نے جو بات کی تھی وہ تجربات اور مشاہدات کی بنا پر کی تھی۔ تو میں آپ کو جو نصیحت کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر آپ عامل نہیں ہیں تو آپ کھلے آسمان کے نیچے بالکل عمل نہ کریں۔ تو اس طریقے سے آپ اگر اپنے آپ کو کھلے آسمان کے نیچے عمل کریں گے تو پھر شیطانی طاقتوں اور روحانی طاقتوں کا آپس میں ایک جنگ بندی سی شروع ہو جائے گی اور وہ سارا خمیازہ آپ کو بھگتنا پڑے گا۔ ٹھیک ہو گیا جی؟ تو اس طریقے سے آپ جو سا اس کو کھلے آسمان کے نیچے کرنا چاہتے ہیں تو یہ نہیں ہے کہ میں آپ کو حصار بتا دوں گا تو وہ آپ حصار کر لیں، اور بھائی حصار کرنا اور چیز ہے، حصار کا عامل ہونا اور چیز ہے۔ یعنی کہ آپ پوچھیں گے عامل کیسے بنتا ہے، تو عامل جو ہے وہ یا تو 21 دن میں بن جاتا ہے یا 41 دن میں بن جاتا ہے، یا پھر وہ 90 دن میں بنتا ہے، تو کوئی 11 سال میں بنتے ہیں، کوئی 21 سال میں بنتے ہیں۔ بہت ساری چیزیں بہت محنت سے حاصل ہوتی ہیں، جو انسان منزل حاصل کرنا چاہتا ہے چھوٹا موٹا تو عامل بن جاتا ہے۔ کئی لوگوں کو کئی اعمال پہ زندگیاں گزارنی پڑتی ہیں پھر جا کے ان کو منزل ملتی ہے۔ تو عام روٹین میں آپ کسی عامل سے اگر اجازت لے کے ہم حصار لگا کے کھلے آسمان کے نیچے عمل کرتے ہیں، یہ بھی غلط ہے۔ اس کھلے آسمان کے نیچے عمل کرنے کے لیے آپ کا حصار کا عامل ہونا ضروری ہے۔ یہ باتیں آپ نے اپنے ذہن میں بٹھا لینی ہے، ٹھیک ہے نا جی؟ تو اب جو ان سے ہے وہ میں آپ کو جو عمل عرض کرنے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اب آپ نے فجر کی نماز کے بعد کرنا ہے یا ظہر کی نماز کے بعد کرنا ہے۔ کھلے آسمان کے نیچے میرا آپ کو مشورہ ہے کہ آپ نہ کریں، ٹھیک ہے؟ تو کام آپ کا بہتر ہو جائے گا اگر نارمل روٹین میں۔ فجر کے بعد کیوں کرنا ہے وہ میں نے ساری پوزیشن آپ کو سمجھا دی ہے، اور آپ نے جو ہے اس عمل کو ظہر کے بعد کیوں کرنا ہے وہ بھی میں نے آپ کو بتا دی ہے، اور ظہر سے پہلے جو ہے زوال ٹائم کے قریب اس عمل کو دھوپ میں کیوں کرنا ہے وہ بھی میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ ساری پوزیشنیں بتا دی ہیں، اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ آپ نے عمل کو کرنا کیسے ہے، کرنا کہاں پہ، ٹھیک ہے جی؟ اب آپ نے اپنا حصار باندھنا ہے۔ نارمل جو حصار ہے وہ میں آپ کو اکثر بتاتا رہتا ہوں، 21 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ کے آپ اپنا حصار لگائیں، اور اس کے بعد آپ سم بکم عمی فہم لا یرجعون، یہ آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سم بکم عمی فہم لا یرجعون 2 مرتبہ،
या आप गूगल पे सर्च करेंगे तो ये सामने कुरान पाक की ये आया मुबारक आपके सामने आ जाएगी। सुम्मुन, तीसरी मरतबा पढ़ दे तो सुम्मुन बुकमुन उमयुन फहुम ला यरजिऊन। ठीक है, ये 100 मरतबा आपने पढ़ना है। और जादू खिलाया गया आपको या पिलाया गया है, तो वो जादू खिलाए पिलाए को ख़त्म करने के लिए आपने ये 70 मरतबा दुरूद इब्राहिम पढ़ना है, 70 मरतबा सूरह फातिहा पढ़नी है, फिर 70 मरतबा दुरूद इब्राहिम पढ़ना है। और ये अमल आपने इशा के बाद करना है और पानी पे दम करके पी के सो जाना करना है। और थोड़ा सा सर पे डालने, चेहरे पे मसाज कर लें, फिर थोड़ा सा पी लें, चारपाई पे छींटे लगाएं। तो इस तरीके से आप मुसलसल 7 रातों के अंदर अंदर आपसे 70 साल पुराना जादू भी होगा तो वो ख़त्म हो जाएगा। जिन्नात के बसेरे हैं वजूद के अंदर तो वो भी ख़त्म हो जाएंगे। दुआओं में याद रखिएगा। इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।